बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हम ये जानते हैं कि क़यामत से पहले इमाम महदी का ज़हूर होगा जो अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम करेंगे। उनके बारे में मुख्तलिफ निशानियाँ अहादीस में बयान की गई हैं जो मौलाना ज़फ़र इकबाल फ़ाज़िल जामिया अशरफिया ने एक जगह जमा की हैं और उन्हें अपनी किताब इस्लाम में इमाम महदी का तसव्वुर में बयान किया है। आज की इस वीडियो में हम इमाम महदी के ज़हूर की उन्हीं 30 निशानियों का जिक्र करेंगे। उनमें इमाम महदी के ज़हूर से पहले और बाद की निशानियों के अलावा उनकी शख्सी निशानियां भी मौजूद हैं। नाज़रीन, इमाम महदी की पहली निशानी ये होगी कि उनके पास हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमीज मुबारक और झंडा होगा जिससे उनकी शनाख्त हो सकेगी। दूसरी निशानी, इमाम महदी के सर पर एक बादल साया फिगन होगा जिसमें से एक मनादी की ये आवाज आ रही होगी, ये अल्लाह के खलीफा महदी हैं, लिहाजा इनके इत्तिबा करो। किताबुल फित्न में इसी रिवायत को इस तरह बयान किया गया है कि तुम पर फलां की इत्तिबा लाजिम है और उसकी निशानदही के लिए एक हाथ जाहिर होगा जो उनकी तरफ इशारा करता होगा। तीसरी और चौथी निशानी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि इमाम महदी एक परिंदे की तरह इशारा करेंगे तो वो आपके सामने आकर गिर पड़ेगा और एक दरख्त से एक शाख तोड़कर जमीन में गाड़ेंगे तो उसी वक्त सरसब्ज होकर बरगुबार लाने लगेगी। सैयद बरजंजी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि इमाम महदी का जब ज़हूर होगा तो उनसे निशानी मांगी जाएगी जिस पर आप फजा में उड़ते हुए एक परिंदे की तरफ इशारा करेंगे तो वो उनके सामने आ गिरेगा। पांचवी निशानी, इमाम महदी से जंग के लिए एक लश्कर रवाना होगा और जब मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा। छठी निशानी, इमाम महदी की एक निशानी ये भी होगी कि आसमान से एक मनादी उनका नाम लेकर लोगों को उनके साथ मिलने और उनकी मदद करने के लिए उभारेगा। सातवीं निशानी, जमीन सोने के सतूनों की तरह अपने जिगर के टुकड़े बाहर निकाल देगी। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये दीन मुकम्मल हो चुका और अब ये नुकसान की तरफ जाएगा जिसकी अलामत ये होगी कि क़िता रहमी, लोगों का माल नाहक ले लेना और खून बहाना आम हो जाएगा। क़राबतदार बीमार होगा लेकिन कोई उसकी अयादत करने न जाएगा। साइल बार बार चक्कर लगाएगा लेकिन कोई उसके हाथ पर कुछ न रखेगा। इस दौरान जमीन से गाय की आवाज की तरह आवाज निकलेगी। तमाम लोग इस सोच में पड़ जाएंगे कि इससे पहले भी ऐसा हुआ है। इसी दौरान जमीन अपने जिगर के टुकड़े यानी सोने चांदी के सतून बाहर निकाल फेंकेगी लेकिन अब ये सोना चांदी किसी को कुछ नफा नहीं देगा। आठवीं निशानी, लोगों के दिल गनी हो जाएंगे और जमीन कसरत से अपनी बरकतों का ज़हूर करेगी। नवीं निशानी, इमाम महदी खाना काबा में मदफून खजाना निकाल कर उसको फी सबीलिल्लाह तकसीम कर देंगे। इस खजाने को रताजुल काबा कहा जाता है। 10वीं निशानी, इमाम महदी के जमाने में अक्सर यहूदी मुसलमान हो जाएंगे जिसकी वजह ये होगी कि इमाम महदी को ताबूत सकीना मिल जाएगा जिसके साथ यहूदियों को बहुत ज्यादा अकीदत है, इसलिए वो ताबूत सकीना को देखकर मुसलमान हो जाएंगे। नवाब सिद्दीक हसन खान लिखते हैं कि इमाम महदी ताबूत सकीना को अंताकिया के किसी गार या बहिरा तिब्रिया से निकालकर बैतुल मक़दस में रख देंगे जिसको देखकर सिवाय चंद एक के बाकी सारे यहूदी मुसलमान हो जाएंगे। 11वीं निशानी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरह इमाम महदी के लिए भी इनग़िलाक़े बहर किया जाएगा यानी उनके लिए भी दरिया फटेगा। 12वीं निशानी, नईम बिन हम्माद के मुताबिक इमाम महदी के ज़हूर की अलामत वो चंद झंडे हैं जो मगरिब की तरफ से आएंगे और उनका सरदार कबीला कुंदा का एक लंगड़ा शख्स होगा। 13वीं निशानी, इमाम महदी का ज़हूर उस वक्त तक नहीं होगा जब तक एलानिया तौर पर अल्लाह ताला के साथ कुफ्र न किया जाने लगे। 14वीं निशानी, इमाम महदी के ज़हूर से कबल कत्लो गारतगरी इस कदर आम हो जाएगी कि हर 9 में से 7 अफराद कत्ल हो जाएंगे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इमाम महदी का ज़हूर नहीं होगा यहाँ तक कि 1/3 अफराद कत्ल हो जाएं। 1/3 अपनी तबई मौत मर जाएंगे और 1/3 बाकी बचेंगे। 15वीं निशानी, इमाम महदी के ज़हूर से कबल लोगों में अफलास व तंगदस्ती इस कदर फैल जाएगी कि एक आदमी इंतहाई खूबसूरत लौंडी को उसके वजन के बराबर खाने पीने की अशिया हासिल करने के लिए बेचने को तैयार हो जाएगा। 16वीं निशानी, इमाम महदी की एक निशानी ये होगी कि उनके इक्तदा में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नमाज अदा करेंगे। 17वीं निशानी, इमाम महदी इखलाक व आदात और सीरत में तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे होंगे ही, हुलिये में भी किसी कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबहत रखते होंगे। अलबत्ता उनकी जुबान में लुकनत होगी जिसकी वजह से वो तंग आकर कभी कभी अपनी रान पर हाथ मारा करेंगे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुनिया की मुद्दत खत्म होने में सिर्फ एक दिन बचे तब भी अल्लाह एक आदमी को भेज कर रहेगा जो नाम और अखलाक में मेरे मुशाबे होगा और उसकी कुनियत अबू अब्दुल्ला होगी।
18ویں نشانی، امام مہدی کے ظہور سے پہلے دریائے فرات خشک ہو جائے گا اور اس میں سے سونے کا پہاڑ ظاہر ہوگا جس پر جنگ ہوگی اور 10 میں سے 9 افراد قتل ہو جائیں گے۔ 19ویں نشانی، جب امام مہدی کا ظہور ہوگا تو اسی سال رمضان المبارک کی پہلی رات چاند کو گرہن لگے گا، جس کے بعد اسی مہینے رمضان کی 15 تاریخ کو سورج کو گرہن لگے گا۔ 20ویں نشانی، امام مہدی کے ظہور کے وقت 2 بار چاند گرہن ہوگا، پہلی بار رمضان کی پہلی رات اور دوسرا اس کے بعد ہوگا، جو سائنس کی روح سے ناممکن ہے۔ 21ویں نشانی، امام مہدی کے ظہور کے وقت آسمان سے ایک روشن دمدار ستارہ ظاہر ہوگا۔ 22ویں نشانی، مشرق کی طرف سے ایک انتہائی عظیم آگ کا 3 یا 7 راتوں تک مسلسل ظاہر رہنا بھی امام مہدی کے ظہور کی علامات میں شامل ہے۔ 23ویں نشانی، امام مہدی کے ظہور سے پہلے آسمان پر گھٹاٹوپ اندھیرا چھا جائے گا۔ 24ویں نشانی، آسمان انتہائی سرخ ہو جائے گا اور ہر طرف سرخی پھیل جائے گی جو معمول سے ہٹ کر ہوگی۔ 25ویں نشانی، آسمان سے ایک ایسی آواز آئے گی جو روئے زمین پر بسنے والے تمام لوگ سن لیں گے، اور عجیب تر بات یہ ہوگی کہ ہر شخص کو یہ آواز اس کی اپنی مادری زبان میں سنائی دے گی، یعنی اہل عرب کو عربی میں، پنجابی کو پنجابی میں، انگریزوں کو انگلش میں یہ آواز سنائی دے گی۔ 26ویں نشانی، سید برزنجی نے ابن عساکر کے حوالے سے ایک روایت نقل کی ہے کہ امام مہدی اس وقت تک ظاہر نہیں ہوں گے جب تک کہ غوطہ کی رستہ نامی بستی زمین میں دھسا دی نہ جائے۔ 27ویں نشانی، نفس زکیہ کا قتل بھی ظہور امام مہدی کی علامات میں شمار کیا گیا ہے۔ نفس زکیہ کے معنی ایسے شخص کے ہیں جو رشد و کمال کے بلند درجے پر پہنچا ہوا ہو، یا ایسا پاک و پاکیزہ اور بے گناہ انسان ہو جس نے کسی کو قتل نہ کیا۔ 28ویں نشانی، خراسان سے سیاہ جھنڈوں کا آنا بھی امام مہدی کے ظہور کی ایک نشانی ہے۔ حضرت عبداللہ بن ابن مسعودی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مشرق کے طرف سے ایک قوم سیاہ جھنڈوں کے ساتھ آئے گی اور وہ لوگ ضرورت کی وجہ سے مال کا مطالبہ کریں گے، لوگ ان کو مال نہیں دیں گے تو وہ لڑیں گے اور ان پر غالب آ جائیں گے۔ اب وہ لوگ ان کے مطالبے کو پورا کرنا چاہیں گے تو اس کو قبول نہیں کریں گے، حتیٰ کہ وہ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے جو زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے پہلے اسے ظلم و ستم سے بھرا ہوگا۔ سو تم میں سے جو کوئی اس کو پائے تو اس کے پاس آ جائے، چاہے برف پر ہی چل کر آنا پڑے۔ 29ویں علامت میں سے ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ قیامت کے قریب مختلف علاقوں سے مختلف دھاتوں کی کانیں برآمد ہوں گی، جن میں سے ایک کان حجاز کے قریب بھی ظاہر ہوگی۔ اس کے حصول کے لیے ایک بدترین آدمی جس کا لقب کثرت ظلم کی وجہ سے فرعون پڑ گیا ہوگا آئے گا اور لوگوں کو اس میں کام کرنے پر لگا دے گا۔ لوگ اس کان میں کام کر رہے ہوں گے کہ سونے کی ایک اور کان ظاہر ہوگی، اس کو دیکھ کر وہ بھی خوش ہی ہو رہے ہوں گے کہ وہ کان سمیت زمین میں دھسا دیے جائیں گے۔ 30ویں نشانی، امام مہدی کے ظہور سے پہلے وقت میں برکت ختم ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ زمانہ قریب نہ ہو جائے اور اس تیزی سے نہ گزرنے لگے کہ سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن 1 گھنٹے کے برابر اور 1 گھنٹہ آگ کا شعلہ سلگنے کے برابر نہ ہو جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔